बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, बुध के दिन या हय्यु या कय्यूमु पढ़ लो, 90 करोड़ शाम को मिल जाएंगे। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आज बुध के दिन दौलत की छमाछम बारिश बरसाने वाला वो अमल बताऊंगा कि सुबह पढ़ लो तो शाम तक माला माल हो जाओगे, और शाम में पढ़ लो तो सुबह तक माला माल हो जाओगे। लेकिन बुध के दिन पढ़ना, एक बुध को अगर तुमने खुदा की कसम ये अमल पढ़ लिया, तुम्हारी तकदीर के बंद दरवाजे इंशाअल्लाह एक दिन में खुल जाएंगे। रिस्क और दौलत तुम्हें ऐसे ढूंढेगी कि जैसे कोई प्यासा पानी को ढूंढता है। हर हाजत, हर मुराद इंशाअल्लाह अमल के पढ़ते ही पूरी हो जाएगी। जो मांगोगे रब करीम अमल के पढ़ते ही तुम्हारी खाली झोलियों में डाल देंगे। ये वो अमल है दौलत की बारिश का। ये वो सच्चा अमल है मेरे भाइयों कि इस अमल को पढ़ने वाला या पढ़ने वालियां कभी जिंदगी में शिकवा नहीं करती कि जनाब हमें फायदा नहीं हुआ। भाइयों बहनों, दुनिया में जहां कहीं मौजूद हो, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, अमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया का कोई भी मुल्क हो, कोई भी शहर हो, कोई भी गाँव, गली, मोहल्ला, जहां भी मौजूद हो, आपने सिर्फ और सिर्फ जिंदगी में एक मर्तबा मेरे कहने पर इस अमल को पढ़ लेना है। सारी जिंदगी खुदा की कसम दुआएं दोगे, बुध के दिन दुनिया में जहां कहीं मौजूद हो, चंद घड़ियां, चंद सेकंड का वक्त निकाल कर बैठ जाना और अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पे यकीन भरोसा करते हुए इस अमल को पढ़ लेना। दौलत की बारिश का दुनिया का ये वो आजमूदा तरीन अमल है। रिस्क और दौलत से घर को भर देने वाला दुनिया का ये ऐसा पावरफुल तरीन अमल है कि इस अमल को जब भी जिस किसी दुखियारी परेशान बंदे या बंदी ने पढ़ लिया, फौरी तौर पर इस अमल के पढ़ने वालों के हालात बदल जाते हैं। फौरी तौर पर इस अमल के पढ़ने वालों की जिंदगियों में सुकून, खुशियां आ जाती हैं। ऐसी ऐसी जगह से मेरे भाइयों रिस्क और पैसा इस अमल के पढ़ने वालों की जिंदगी में आ जाता है कि खुदा की कसम इस अमल के पढ़ने वाले खुद भी हैरान रह जाते हैं कि ये पैसा, ये दौलत अचानक कहां से आ गई। एक एक पाई के लिए, एक एक रुपये के लिए मेरे भाइयों मेरी बहनों, अगर किसी के सामने हाथ फैला रहे हो, तंग दस्तियां, परेशानियां अगर खत्म होने का नाम नहीं लेती, तो खुदारा मेरे भाइयों बहनों, आज मौका है। बुध का दिन भी है। आज अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में चंद सेकंड के लिए झोली फैला के बैठ जाना। इस अमल को पढ़ के अपनी हाजत और मुराद को पूरा कर लेना। ये वो अमल नहीं भाइयों के आज पढ़ा तो 1 साल बाद फायदा हुआ, 6 महीने बाद फायदा हुआ। खुदा की कसम ये अमल पढ़ते ही पढ़ने वालों की फौरी तौर पर हालात बदल जाते हैं। तंगदस्तियां, परेशानियां अमल के पढ़ते ही फौरी तौर पर दूर हो जाती हैं। रिस्क और दौलत इस अमल के पढ़ने वालों को ऐसे ढूंढता है जैसे कोई प्यासा पानी को ढूंढता है। हर हाजत, हर मुराद इंशाअल्लाह सेकंड और मिनटों में पूरी हो जाएगी। जो मांगोगे रब करीम तुम्हारी खाली झोलियों में वजीफा पढ़ते ही डाल देंगे। ये अमल खाली झोलियों को फौरी तौर पर भर देता है। ये अमल मेरे भाइयों मेरी बहनों गैब से इतना रिस्क और इतनी दौलत अता करता है कि अमल को पढ़ने वाला खुद भी हैरान रह जाए कि ये पैसा, ये दौलत कहां से आया है। आज तक मेरे भाइयों मेरी बहनों सिर्फ परेशानियां ही तुमने देखी हैं। आज तुम्हें वो अमल बताऊंगा कि जिसको पढ़ के लाखों करोड़ों लोग दुनिया में कामयाबी हासिल कर चुके हैं, कि बेशुमार लोग इस अमल को पढ़ते हैं मेरे भाई, जो मेरी बहनें अपनी हाजतों, मुरादों को पूरा कर चुके हैं। शायद ही दुनिया में कोई ऐसा बंदा या बंदी हो कि जिसने इस अमल को पढ़ा हो और ये शिकवा किया हो कि जनाब मुझे फायदा नहीं हुआ। जो भी दुखियारा परेशान बंदा या बंदी तंग दस्ती में, परेशानी में, गरीबी में, फकीरी में इस अमल को जिंदगी में एक बार सिर्फ पढ़ लेता है मेरे भाइयों, इस अमल के पढ़ते ही इस अमल के पढ़ने वालों के हालात फौरन से बदल जाते हैं। फौरी तौर पर तकदीर के बंद दरवाजे खुल जाते हैं। फौरी तौर पर गैब से रिस्क और दौलत का बंदोबस्त हो जाता है। जो बहन भाई कहते हैं ना कि वज़ाइफ असर नहीं करते, तो मैं कहता हूं कि आज बुध का ये अमल कर ले इंशाअल्लाह। अगर तुम्हारी तकदीर एक दिन में ना बदले तो फिर मुझे कहना एक दिन में मेरे भाइयों मेरी बहनों मोजज़ाती तौर पर, गायबी तौर पर तुम्हारी जिंदगी में सुकून आ जाए। तुम्हारी जिंदगी में इस अमल को पढ़ते ही इतना पैसा, इतनी दौलत आ जाएगी कि सारी जिंदगी खुदा की कसम किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत ना पड़ेगी।
آپ کے گھر میں اگر فاقے ہیں، تنگ دستی ہے، غریبی ہے، فقیری ہے، لاچاری ہے، یہ وہ عمل نہیں بھائیوں بہنوں کہ جس کے پڑھنے والوں کو انتظار کرنا پڑے کہ آج وظیفہ پڑھا، 1 سال بعد، 6 مہینے بعد فائدہ ہوا۔ یہ وہ عمل ہے کہ ایک دن اس عمل کو پڑھنے والا ایک ہی دن میں اللہ پاک کے حکم سے مالا مال ہو جاتا ہے۔ ایک ہی دن میں اللہ پاک کے حکم سے اس عمل کے پڑھنے والے کی تقدیر بدل جاتی ہے۔ قسمت کے بند دروازے ایک ہی دن میں کھل جاتے ہیں اور رزق اور دولت اس عمل کے پڑھنے والوں کو ایسے ڈھونڈتی ہے، خدا کی قسم، کہ جیسے کوئی پیاسا پانی کو ڈھونڈتا ہو۔ کوئی میری ایسی دکھیاری بہن، کوئی ایسا پریشان حال شخص کہ جس کا بال بال قرضوں میں جکڑا ہوا ہے، قرض داروں نے جینا حرام کر دیا ہے، کبھی تمہیں فون، کبھی میسیجز، کبھی تمہارے گھروں کے چکر لگاتے ہیں، فوری طور پر بدھ کا یہ عمل پڑھتے ہی چاہتے ہو کہ لاکھوں کروڑوں کا قرض اللہ پاک کے حکم سے ایک دن میں ادا ہو جائے، لاکھوں کروڑوں کا قرض ایک ہی دن کے اندر اندر ادا ہو جائے، تو خدا کا واسطہ آج میرا بتلایا ہوا دولت کی بارش کا یہ چھوٹا سا عمل آج پڑھ لینا۔ اگر تمہاری تقدیر ایک دن میں نہ بدلے تو پھر مجھے کہنا، میں اللہ پاک کو حاضر ناظر جان کے بدھ کا عمل تمہیں دینے لگا ہوں۔ دنیا میں جہاں کہیں موجود ہو، بدھ کو اللہ رب العزت کی ذات پہ یقین بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو پڑھ لینا۔ انشاءاللہ فوری طور پر گھر سے تنگ دستیاں، پریشانیاں دور ہو جائیں گی، فکر و فاقہ ختم ہو جائے گا، گھر سے بے روزگاری دور ہو جائے گی، اور اس عمل کو پڑھتے ہی میرے بھائیوں، میری بہنوں، رزق اور دولت تمہیں ایسے ڈھونڈے گا جیسے کوئی پیاسا پانی کو ڈھونڈتا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے عمل کا طریقہ کار سمجھنا ہے، بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے ایک ایک جملہ، ایک ایک لفظ، ایک ایک ورڈ اپنے ذہن میں بٹھانا۔ ایک چھوٹی سی بھی اگر تم نے مسٹیک یا غلطی کر دی عمل کو پڑھنے میں، اگر تھوڑی سی بھی تم نے مسٹیک کر دی اور عمل ضائع ہو گیا تو بھائیوں بہنوں، تو پھر مجھے شکوہ شکایت نہ کرنا۔ پورے کا پورا عمل بڑی توجہ سے، بڑے دھیان سے، بڑی ترتیب سے ایک ایک جملہ، ایک ایک لفظ اس عمل کا سمجھ لیں کہ اس عمل کو بدھ کے دن آخر کرنا ہے۔ تو کرنا کہاں ہے؟ پابندی یہ ہے کہ بدھ کے دن پڑھنا ہے۔ اب چاہے بدھ کو گھر میں پڑھ لیں بیٹھ کے، چاہے دفتر میں، چاہے مسجد میں، مدرسے میں، سکول میں، یونیورسٹی میں، بدھ کو جہاں دل کرے وہاں بیٹھیں اور اللہ رب العزت کی ذات پہ یقین بھروسہ کرتے ہوئے عمل کو پڑھنا شروع کر دیں۔ اور آپ نے اگر ایک بدھ یہ عمل پڑھ لیا نا، تو میں کہتا ہوں ساتھیوں، بھائیوں بہنوں، کہ آپ سے بڑا خوش نصیب شخص اس دنیا میں اور کوئی نہیں کہ جس نے زندگی میں ایک بدھ کو یہ عمل پڑھ لیا۔ ساری زندگی خدا کی قسم کوئی ایسی بدھ نہ گزرے گی کہ اس عمل کو نہ پڑھو، ساری زندگی اس عمل کو پڑھو گے۔ یہ عمل وہ عمل نہیں بھائیوں بہنوں کہ جو اپنے پڑھنے والوں کو انتظار کروائے۔ یہ عمل گولی کی سپیڈ سے بھی تیز اثر کرتا ہے، یعنی کہ گولی کی سپیڈ تو بعد میں اثر کرے گی، یہ اس سے بھی جلدی اثر کر جاتا ہے۔ یعنی کہ یہاں آپ نے عمل کیا اور وہاں اللہ پاک کے حکم سے گھر میں دولت کا طوفان کھڑا ہو جائے گا۔ ایسی ایسی جگہ سے میرے بھائیوں رزق اور پیسہ آئے گا کہ تمہاری عقل حیران رہ جائے گی کہ یہ پیسہ، یہ دولت آخر آیا تو آیا کہاں سے۔ آج اگر شدید مشکلات میں ہو، آج پریشانیوں میں ہو، دکھ میں ہو، بیماریوں میں ہو، اپنے حالات کو چاہتے ہو کہ کوئی ایسا عمل مل جائے، کوئی ایسا وظیفہ مل جائے کہ جس عمل کو پڑھتے ہی گھر میں شور مچ جائے کہ یہ بندہ اچانک کروڑ پتی کیسے بن گیا، اچانک اتنی دولت، اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا۔ تو بھائیوں بہنوں بزرگوں، اس عمل کو سکون سے، اطمینان سے بیٹھ کے پڑھنا، چاہے اپنے گھر میں بیٹھ کے پڑھو، چاہے دفتر میں بیٹھ کے پڑھو، چاہے مسجد، چاہے مدرسے میں، چاہے اسکول میں، چاہے یونیورسٹی میں، جدھر تمہارا دل کرے بیٹھو، اپنی مرضی کی جگہ اور اپنی مرضی کے وقت پڑھنا۔ لیکن بدھ کے دن دنیا کے جس کونے میں ہو، جس گلی میں ہو، جس محلے میں ہو، بس بدھ کے دن آپ نے میرے بتلائے ہوئے طریقے پر اس عمل کو پڑھ لینا ہے۔ خدا کی قسم آپ کی تقدیر بدل جائے گی۔ عمل سمجھانے لگا ہوں بھائیوں بہنوں، بدھ کو ایسی جگہ پہ بیٹھنا عمل کو پڑھنے کے لیے کہ جب تک عمل کریں کوئی تمہیں ڈسٹرب نہ کرے، تمہاری پوری توجہ، پورا دھیان، پورا دل، دماغ عمل کی جانب ہونا چاہیے۔ اگر تو بے دلی سے پڑھو گے، بے ترتیبی سے پڑھو گے، بے توجہ سے پڑھو گے تو عمل کا کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ اللہ رب العزت کی ذات پہ یقین
भरोसा करते हुए खुद को इस अमल को पढ़ने के लिए बैठना, और जब तक अमल कंप्लीट ना हो अपनी जगह से आपने खड़े नहीं होना। पूरा का पूरा अमल एक ही वक्त में एक ही जगह पे बैठ के पढ़ना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पे भरोसा करते हुए पढ़ना है, क्योंकि भाइयों बहनों ये मुश्किल कुशा अमल है और ये सेकंडों के अंदर हालात बदल देता है। सबसे पहला काम आपने क्या करना है कि दुरूद शरीफ पढ़ के अमल को शुरू करना है। दुरूद इब्राहिमी याद हो तो वो पढ़ लीजिए, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद हो तो वो पढ़ लीजिए, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद याद हो तो वो पढ़ लीजिएगा। जो बेहतर लगे या जो पढ़ना चाहो भाइयों बहनों, सिर्फ एक मर्तबा वन टाइम आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है और इस अमल को शुरू कर देना है। दुरूद शरीफ पढ़ते ही फौरी तौर पर आपने वजीफे का आगाज करना है। पहला वजीफा पढ़ के भाइयों बहनों या हय्यू या कय्यूमू का ये अमल है, जिसमें 2 से 3 मजीद वज़ाइफ शामिल हैं। ये तमाम के तमाम वज़ाइफ इस अमल के बिल्कुल आसान से सिंपल से हैं। अगर कोई बच्चा भी चाहे तो बड़े आराम से पढ़ सकता है। कोई बुजुर्ग, कोई बहने, कोई भाई के जिनको एक लफ्ज भी, एक वर्ड भी जिनको पढ़ना ना आता हो, वो भी बड़े आराम से पढ़ सकते हैं। तो भाइयों बहनों, इस अमल को पढ़ने से पहले अपने दिल में किसी भी किस्म का वसवसा ना रखिएगा कि मैं ये अमल पढ़ रहा हूँ, पता नहीं असर करेगा नहीं करेगा, मुझे रिस्क, दौलत, रुपया, पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा। दिल में अगर रखोगे ना वसवसे, सवालात, तो कभी जिंदगी भर कोई वजीफा असर ना करेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पे यकीन करते हुए पढ़िएगा। अगर तुम बेदिली से पढ़ोगे, बेतरतीबी से पढ़ोगे तो खुदा की कसम अमल जाया हो जाएगा। इस अमल को पढ़ने के लिए इसकी पहली जो शर्त है कि ये सुकून से, इत्मीनान से बैठ जाना। ऐसी जगह बैठना कि जब तक अमल करो तुम्हें कोई डिस्टर्ब ना करे। सबसे पहले दरूद शरीफ पढ़ना, कोई सा भी एक मर्तबा, और फौरन पहला वजीफा इस अमल का भाइयों बहनों दौलत का बादशाह वजीफा। फर्स्ट नंबर पर जो वजीफा आपने इस अमल में शामिल करना है, बड़ा मुजर्रब वजीफा है, आजमूदा वजीफा है, दौलत का बादशाह वजीफा है। भाइयों बहनों, अपने हाथों में चाहो तो एक तस्बीह पकड़ लेना, अगर मौजूद हो तो, ना हो तो अपने सीधे हाथ पे गिनती करते हुए पहले नंबर पर जो वजीफा आपने इस अमल में शामिल करना है भाइयों बहनों, ये वजीफा है या सलामू या सलामू या सलामू या सलामू। पहला वजीफा दौलत का बादशाह वजीफा जो आपने इस अमल में शामिल करना है, या सलामू का सिर्फ और सिर्फ 7 बार 7 टाइम पढ़ना है। मेरे भाइयों, पहला वजीफा जब 7 बार पढ़ लें तो अब आपने इसी वक्त इस अमल का सेकंड नंबर वाला वजीफा इस अमल में शामिल कर देना है। बिल्कुल आसान सा वजीफा है, छोटा सा वजीफा है, मुश्किल कुशा वजीफा है, मुश्किलों परेशानियों को दूर करने वाला वजीफा है, दौलत से घर को भर देने वाला वजीफा है, दौलत की छमाछम बारिश बरसाने वाला वजीफा है। भाइयों बहनों, ये वो वजीफा है, ये दौलत की बारिश का वो सच्चा वजीफा है कि इस वजीफे को पढ़ते ही तंगदस्तियां, परेशानियां दूर हो जाती हैं। इस वजीफे को पढ़ते ही खुदा की कसम हालात बदल जाते हैं। जब भी मेरे पास, और मैंने याद रखिएगा कि बुध का जो अमल आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, इस अमल को लाखों करोड़ों लोगों को, ये गिनती भी याद नहीं, बेशुमार लोगों को ये अमल पढ़ने के लिए बुध के दिन का दिया है। और जिसने भी पढ़ा है, फौरी तौर पर इस अमल के पढ़ने वालों ने या पढ़ने वालियों ने अल्लाह पाक के हुक्म से एक बुध जिसने ये अमल पढ़ लिया ना, फिर वो इस अमल को हर बुध पढ़ना चाहता है, मेरे पीछे लग जाते हैं। और मैं आप लोगों को भी बता दूं कि अगर आपने एक बुध को अमल को पढ़ लिया और चाहो तो मेरी तरफ से जितनी बुध पढ़ना चाहो पढ़ो, आप सबको इजाजत है। इस अमल की इजाजत आम है। जो मेरी दुखियारी बहनें, जो परेशान हाल भाई पढ़ना चाहें, इस अमल को हर बुध पढ़ सकते हैं, लेकिन सच्चे दिल से, पूरे यकीन से अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पे भरोसा करते हुए। आप लोग करते क्या हैं भाइयों बहनों, अमल करते हैं बेदिली से, बेतरतीबी से, बेतवज्जो से, जल्दबाजी में, भागा भागी में। तो फिर क्या होता है कि अमल में, तरतीब में चेंजिंग करते हैं, गलतियां करते हैं, जिसकी वजह से आपका अमल असर नहीं करता। हमेशा अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पे यकीन भरोसा करते हुए पढ़ें, बेदिली से, बेतरतीबी से, बेतवज्जो से। अगर अमल पढ़ोगे, खुदा की कसम कुछ फायदा ना होगा। सुकून से, इत्मीनान से बैठ के पढ़ें, अल्लाह पाक की जात पे भरोसा करते हुए पढ़ें, और इस अमल को भाइयों बहनों
جس نے بھی پڑھا، ایک بدھ پڑھ لیا اور بدھ ختم ہونے سے پہلے پہلے اللہ پاک اس بندے کی تقدیر بدل دیتا ہے۔ تقدیر کے بند دروازے ایک دن میں کھل جاتے ہیں۔ آپ نے درود شریف پڑھ کے عمل کو شروع کرنا ہے۔ درود پاک پڑھتے ہی پہلا وظیفہ آپ نے اس عمل میں جو شامل کرنا ہے، فرسٹ نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، ایک بار درود پاک پڑھ لیا تو پہلا وظیفہ اس عمل میں یا سلامو کا آپ نے 7 بار یعنی 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ 7 بار پڑھنا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 7 بار ہی پڑھنا ہے، نہ ایک بار کم ہو نہ ایک بار زیادہ ہو۔ تو جب 7 مرتبہ آپ لوگ پڑھ لیں پہلا وظیفہ اس عمل کا یا سلامو کا، ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے کے فوراً بعد، تو اب آپ نے سیکنڈ نمبر پر اس عمل کے اندر جو کمال کا وظیفہ شامل کر دینا ہے۔ دولت کی بارش کا دنیا کا یہ آزمودہ ترین وظیفہ ہے۔ رزق اور دولت کا دنیا کا پاورفل ترین وظیفہ ہے۔ چاہے تسبیح کے دانوں پہ پڑھیں، چاہے سیدھے ہاتھ پہ پڑھیں، چاہے زبانی کاؤنٹ کر لیں۔ 7 بار پہلا وظیفہ پڑھ لیا تو سیکنڈ نمبر پر آپ نے آج جو وظیفہ پڑھنا ہے بھائیو بہنوں، یہ وظیفہ ہے یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔ میرے بھائیو، اس وظیفے کو یا ارحم الراحمین 7 بار یعنی 7 ٹائم آپ نے یہ وظیفہ بھی پڑھ لینا ہے۔ 2 وظائف پڑھ لیے، 2 باقی ہیں۔ درود شریف پڑھتے ہی پہلا وظیفہ یا سلامو کا 7 بار پڑھ لیا اور دوسرا وظیفہ بھی آپ نے اس عمل میں یا ارحم الراحمین کا بھی پڑھ لیا 7 بار۔ اب تیسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے اس عمل میں پڑھنا ہے بھائیو بہنوں، یہ وظیفہ بڑا کمال کا ہے۔ یہ وہ وظیفہ ہے کہ جب کوئی شدید مشکلات میں، تنگ دستی میں، بے روزگاری میں اس وظیفے کو پڑھ کے اللہ پاک سے دعا مانگتا ہے، جو آپ نے اس عمل میں اس وظیفے کو شامل کرنا ہے، تیسرے نمبر پر فوری طور پر اس عمل کے پڑھنے والے کی دعائیں قبول ہو جاتی ہیں۔ تیسرا وظیفہ آپ نے جو پڑھنا ہے یہ وظیفہ ہے میرے بھائیو یا وہابو کا، یا وہابو، یا وہابو، یا وہابو، یا وہابو۔ یہ وظیفہ یا وہابو اس عمل میں صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائم یا وہابو کا وظیفہ 11 بار پڑھتے ہی عمل کا آخری وظیفہ پڑھ کے عمل کو کمپلیٹ کیجئے گا۔ یہ ایک ایسا عمل ہے میرے بھائیوں میری بہنوں جس کی اجازت آپ سب کو عام ہے۔ جتنی بہت چاہیں پڑھیں، لیکن اللہ رب العزت کی ذات پہ یقین بھروسہ کرتے ہوئے پڑھیں۔ عمل کو شروع کرنے سے پہلے کوئی وسوسہ نہ رکھیے گا کہ میں یہ عمل پڑھ رہا ہوں، پتہ نہیں اثر کرے گا نہیں کرے گا، مجھے رزق، دولت، روپیہ، پیسہ ملے گا نہیں ملے گا۔ دل میں رکھو گے وسوسے، سوالات، تو عمل کبھی اثر نہیں کرے گا۔ اللہ پاک کی ذات پہ یقین بھروسہ کرتے ہوئے ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے یہ پورا عمل بدھ کو پڑھ لینا ہے۔ اور لگے آپ کو کہ کوئی کمی بیشی ہو گئی ہے، پورا عمل جب پڑھ لیں، کمپلیٹ ہو جائے، آپ کو لگے کہ کوئی کمی بیشی ہو گئی ہے، تو عمل آپ لوگ بدھ کے دن ہی جتنی بار چاہیں رپیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اب آخری وظیفہ اس عمل کا آپ کو اپنی سکرین پہ شروع سے دکھ رہا ہے۔ جب سے آپ نے کلک کیا ہے ویڈیو پر آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے۔ تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیں، اگر موجود ہو، نہ ہو تو اپنے سیدھے ہاتھ پہ گنتی کرتے ہوئے اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دیں۔ یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم کو 21 بار آپ نے یعنی 21 مرتبہ 21 ٹائم آپ نے آخر میں یا حیو یا قیوم کا وظیفہ 21 ٹائم پڑھ کے آخر میں وہی درود شریف پڑھنا ہے جو عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اور خوب ساری دعائیں مانگیں۔ عمل کو کمپلیٹ کیجئے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل اسلامک وظائف پیڈیا کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔